वोट भी कास्ट किया अपना, ये नशिस्त उन्होंने छोड़ी थी। जबकि NA-53 इस्लामाबाद के 188 पोलिंग स्टेशन का ये गैर सरकारी गैर हतमी नतीजा है। PTI के अली नवाज ऐवान 30,109 वोट लेकर आगे हैं और नून लीग के वकार अहमद 16,784 वोट लेकर यहाँ से पीछे हैं। NA-53 आम नशिस्त इस्लामाबाद के 188 पोलिंग स्टेशन का ये गैर सरकारी गैर हतमी नतीजा है। PTI के अली नवाज ऐवान 30,109 वोट लेकर आगे हैं और आपको बताते चलें कि नून लीग के वकार अहमद 16,784 वोट ले सके हैं। NA-53 इस्लामाबाद के 188 पोलिंग स्टेशन का ये अपडेटेड नतीजा है जो हम आप तक पहुंचा रहे हैं। PTI के अली नवाज ऐवान 30,109 वोट ले सके हैं और वो लीड कर रहे हैं। नून लीग के वकार अहमद 84 वोट लेकर पीछे हैं। NA-53 इस्लामाबाद करते चले गैर सरकारी गैर हतमी नतीजा है जो हम आपसे शेयर कर रहे हैं। PTI के अली नवाज ऐवान 30,109 वोट लेकर आगे हैं और नून लीग के वकार अहमद 16,784 वोट लेकर पीछे हैं। NA-53 का नतीजा बताते हैं। 188 पोलिंग स्टेशन का ये गैर सरकारी गैर हतमी अपडेटेड नतीजा है। PTI के अली नवाज ऐवान 30,109 वोट लेकर आगे हैं और नून लीग के वकार 16,784 वोट लेकर पीछे हैं। वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान ने ये नशिस्त छोड़ी थी और उन्होंने यहाँ से वोट भी कास्ट किया। NA-53 इस्लामाबाद के 188 पोलिंग स्टेशन का नतीजा हमने आपको पहुँचाया। वही हल्का जिस पर सबकी नजरें टिकी हैं, लाहौर का NA-131 ख्वाजा साद रफीक अपनी लीड को यहाँ बरकरार रखे हुए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दूसरे नंबर पर है। 67 पोलिंग स्टेशन के नताइज मौसूल हुए हैं और उन नताइज के मुताबिक ख्वाजा साद रफीक ने 13,599 वोट हासिल किए हैं, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हुमायूं अख्तर 12,194 वोट हासिल करने में कामयाब हुए हैं। NA-131 लाहौर 67 पोलिंग स्टेशन के नताइज, जिनमें से 242 में से 86 पोलिंग स्टेशन के नताइज में मौसूल हुए हैं। 17,734 वोटों के साथ ख्वाजा साद रफीक पर है, जबकि हुमायूं अख्तर खान दूसरे नंबर पर है। हल्का लेकिन की बर्तरी बरकरार है। ये वही हल्का है जहां वजीर आजम पाकिस्तान ने नशिस्त को खाली किया था और यहीं पर इसी हल्के में ख्वाजा साद रफीक साहब को शिकस्त दी थी। लेकिन अब तक की जो सूरत हाल है, कोई एक मौका भी ऐसा नहीं आया जहां ख्वाजा साद रफीक साहब ने अपनी बर्तरी खो दी हो और हुमायूं अख्तर साहब ने अपनी बर्तरी कायम की हो। सो इस वक्त हमारा पैनल भी यहाँ आ चुका है। चूंकि सूरत हाल अब किसी हद तक वाज़ेह होना शुरू हो गई है। इंतखाबी मंजरनामे पर हम बात करेंगे वसीम बदावी खबर कजी वले ना यार खबरों पर अबू मुस्तफ़ा आ सकता है आगे से भी हमें पोलिंग स्टेशन में आवाम मुखालिफ उम्मीदवार को ज्यादा वोट देते हैं, हो जाता है। और ये ज़िमनी इंतखाबातों के मीडिया वाले डेरे खे पैसे ज़ियारा में आनो उमर अली खान बखैर अली मोहम्मद इसलिए ख्वाजा साद रफीक बिलाल मलकन इफ्तिहार अली आमिर बदलो बखैर अली पार्टीज को भर्ती करने चाहिए जो उस वक्त मॉनिटरिंग करें। ये बड़ी जेन्युइन मैंने जो है तजवीज़ दी है। खान अब्बासी साहब जीत चुके हैं तकरीबन उनकी सीट क्लियर है। वो भरपूर किरदार शायद खान अब्बासी जी आगा खंजीरों पल सीटू करो। इसी तरीके से चौधरी फारूक हुसैन चौधरी शुजा साहब के साहबजादे इस्लाउद्दीन मोनो चराही जीत चुके हैं। बन्नू इंटरेस्टिंग है ना, बन्नू में अभी तक कौन आ गया? अभी तक वो आ गया है, दुरानी साहब आ गया। हाँ, वो सीट लग रही है कि शायद PTI की ये पेज लग दिखो और गो मजे वाला नहीं अटक गया, अटका हुआ उसमें आपस में इनकी लड़ाइयाँ भी थी। ये समसाम वाला है? नहीं ठीक है। वो 55 और 56 अटक दोनों पे छिड़ गए ताहिर साहब। समसाम साहब भी आ गए हैं। अच्छा, हमारी साहब भी आ गए। रियाज बखैर, जाकिर हुसैन बखैर, फारिस खान बखैर, सलाम कबूल को वालेकुम सलाम।
रिजल्ट आए हैं। RTS वालों से आपका रास्ता कैसे है इतना करीबी? PCP वगैरह अपडेट कर रहा है ना, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान वैसे अपडेट कर रहे होते हैं। PCP अपडेट करता है, 30% रिजल्ट आ चुके हैं ऑलमोस्ट, और आहिस्ता आहिस्ता आ रहे हैं। RTS से ना आपका پہلے لگے تھی کور کو بھائی وقت آسان نہیں اور دلا مخ کے شہر کا سب سے بڑا قریبی رابطہ ہے، تو یہ کس دن سرف جائے گا RTS؟ روڑوں مخ کے شہر کے مخ کے شہر کے سب کا RTS یہ بات ہے۔ RTS کیا ہے تو سمجھا دیتا ہوں RTS کیا ہے، ٹھیک ہے سمجھیں۔ RTS ہے ریزلٹ ٹرانسمیشن سسٹم ریزلٹ کو منتقل کرنے کا نظام۔ ہاں تو پریزائڈنگ افسر کے پاس ہر پریزائڈنگ افسر کو ایک آپ کو میسج بھیج رہے ہیں، میسج تو میں نے لکھنا میں ہے۔ بتا رہا ہوں نا، پریزائڈنگ افسر کے پاس یہ ایک فون ہے، اگر اس کے پاس ہے تو، کیونکہ پچھلی دفعہ ایسا ہوا کہ آپ کو بھی ارینج کرنا ہے، اس نے رزلٹ تیار کرنا ہے، اس کے بعد اس کی وہ فوٹو بنانا ہے، تصویر کھینچ کے اپنا ٹرانسفر کرنا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو، لیکن وہ کہاں آ کے کریں گے؟ وہ ریٹرننگ آفیسر کے نہیں دیکھیں نا، یہ دو تحریریں 15 آ رہا ہے 13 آ رہا ہے، تو RTS کس کی تصویر پہلے بنائے گا؟ وہ ایک ایک جگہ سب سے زیادہ اہم تو یہ ہے۔ ایک ہی جگہ پہ لکھی ہوگی، یہ پیج کی تصویر بنانے کی آپ کیا سمجھتے ہیں؟ RTS بڑا ایکسپرٹ ہے، وہ حالات کی مناسبت سے فیصلہ کرتا ہے کہ کس طرف جانا ہے۔ وہ ہوتا ہے نا 2013 میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا، 8 میں بھی دیکھا ہوگا۔ وجہ سے یہ فیصلے ہوتے ہیں آخری وقت پہ یا جو بھی آپ سمجھتے ہیں۔ ذاکر لائق ور کا شاباش اکرم شاور کو عمر خیات پر خیر علی پچھلی دفعہ نہیں ہیک نہیں، پچھلی دفعہ یہ ہوا کہ جو ہیک کرے گا وہ سیر کو لیتا ہے۔ فون کی بیٹری پدے لائق خاک کارے پہ ایماندار دونوں چارج کر کے ساتھ چارج رکھیں، وحید اللہ و ناز دلائے فون رکھیں اگر آپ لیکن تب تک RTS بڑا سمجھدار ہے، جہاں ٹف الیکشن ہونا وہاں بیٹھتا ہے، یہ بڑا شاہد اختیار باقی ہے، صالح شاہد وہ بالکل کلیئر ہے۔ RTS بھائی پیج مخ کے لائق کوئے و سلام متعلقہ فون لسٹ کروانا پڑتا ہے۔ ہمارا ڈسکشن چل رہا ہے نتائج کا، وحید اللہ پیج جوڑ یار گا پولیس اسٹیشن کا غیر سرکاری نتیجہ آ گیا، یہ اچھا اچھی خاصی تعداد ہے، شاید خاقان عباسی صاحب بہت کمفرٹیبلی آگے ہیں، 55,662 ووٹس ہیں شاید خاقان عباسی صاحب کے، پاکستان تحریک ویڈیو انصاف مکی محی الدین کے 22,757 ووٹ، یعنی کہ غیر سرکاری نتائج کے مطابق شاید خاقان عباسی صاحب کو آپ ونر یہ سمجھیں۔ NA 124 لاہور 2 سے شاید خاقان عباسی صاحب تیار ہیں پاکستان مسلم لیگ پیر رقم خالق کو وحید اللہ طرح تو اسپیشل سلام کو اسپیشل سلام ہوتا وہ لے کے یار 7 منٹ کے لیے بیٹھ گئے۔ انٹیلیجنٹ RTS ہے۔ ذاکر ہوئی حالات کی مناسبت سے پہلے انٹیلیجنس جو ہے نا اس سے بھی وہ ٹرینڈز وغیرہ پک کرتے ہیں۔ سمجھدار کہیں چلاک کہیں ابو بلال اسد رحمان اب آرام ہے، اب آپ کو سنا اچھا صاحب اب تک کے نتائج میں کوئی تبصرہ کوئی بڑا اپسیٹ اب تک تو سامنے نہیں آیا؟ جو بھی ریزلٹس آ رہے ہیں جو پیٹرن 25 جولائی والے آ رہے ہیں، تو ایک جو 25 جولائی کو ایک کوئی میرولی سیرا جو بالکل خی الحمدللہ تو سنگال لی ٹرینڈ، اور ابھی تک کے جو ریزلٹس آ رہے ہیں وہ اتھینٹیکیٹ کر رہے ہیں کہ 25 جولائی کے الیکشن عوام نے فیصلہ دیا۔ صاف شفاف ہے، اور جو RTS سسٹم جس میں واحد علی الیکشن راوان دی ضمن انتخابات دی نتائج دے رہا ہے، جیسے 25 کو دے مختلف رزلٹوں راوان دی کیا تھا وہی ریزلٹ پیخور 78 ہو وہ کہ ڈیلے دا آج ذرا RTS تیز کام کرے۔ اب آپ یہ نہیں بشیر بلو کور والا مخ کے دا نہیں لیکن ڈفرینس ہوا پہلے PTI اور مختلف سیاسی جماعتوں کے تو PTI اور اب آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جو کمانڈ 25 جولائی کو دی گئی تھی RTS کو وہی کمانڈ آج بھی ابتہار راجہ عوام نے فیصلہ پہلے کر دیا، کاشف عباسی صاحب بھی میرے کو سن رہے ہیں RTS سے متعلق ان کا بھی ہم نالج کا فائدہ اٹھاتے ہیں نا جی کاشف صاحب صرف سننے میں حیران ہے۔ وعلیکم السلام بہار اور بخیر عباسی صاحب جیت گئے، ویسے بتاؤ یونس خان گوڈو ایک اور جیت ہوئی مبارک ہو خورشید انور بخیر علی پھر عباسی آپ کو تاریخ میں ہر مینوال قلدرین کیا سر ابھی تک کے نتائج تبصرہ کاشف میں کوئی بڑا اپسیٹ اب تک نظر نہیں آ رہا ہے؟ خورشید انور سنگ خیر ٹھیک ٹھاک ہیں سیٹیں جو عمران خان صاحب نے چھوڑی تھی لاہور کی اور بنو
میرا خیال ہے دونوں میں بڑا سخت مقابلہ ہوگا. عمران خان صاحب کی اپنی شخصیت ایک بار یاد رکھیں کہ لیڈر کسی جگہ کھڑا ہو جس طرح عمران صاحب کھڑے تھے. یہ دونوں سیٹیں وہ تھی جو لاہور کی سیٹ مسلم لیگ کی بڑی تنگی سیٹ صاحب اور بنو کی سیٹ میں اکرم درانی صاحب یہاں پہ سی ایم کسی زمانے میں الیکٹ ہوتی ان کا حلقہ ہے, بڑا کام کرایا تھا. 2008 کے الیکشن میں مولانا فضل الرحمان صاحب اس سیٹ اسی سیٹ سے الیکشن جیتے تھے اور اس لیے جیتے تھے کیونکہ درانی صاحب نے لوگوں کو جا کے کہا تھا کہ آپ مولانا بڑا کام کیا درانی صاحب نے ایم ایل اے کی بڑی اچھی بچکٹا عمران صاحب کے جانے کی سلامنا قبول کا. وعلیکم السلام رورا. لیکن اس کو وہ جو ابھی تک کا نیریٹو چل رہا ہے اس کو اگر پرکھنا ہے تو آپ کو ابھی نتائج آنے دیں. ابھی ہے کہ کیا مہنگائی نے لوگوں کے ووٹنگ پیٹرنس کو افیکٹ کیا ہے, کیا اس حکومت کے فیصلوں نے ووٹنگ پیٹرنس کو افیکٹ کیا ہے یا لوگ هغه تو دی خو مې لاره کړی هغه ورځ نه مې لاره کړی یار هغه بدل نتیجه چې خو راخېل لو. تو یہ میرا خیال ہے کہ یہ جو الیکشن ہے یہ تو ضمنی الیکشن ہے. امریکہ میں عموماً اس طرح کی جو ہاؤس الیکشن ہوتے ہیں وہ ڈٹرمن کرتے ہیں کہ پریزیڈینشیل پالیسیز ہیں اس سے لوگ خوش ہیں یا خوش نہیں ہیں. مجھے لگتا ہے یہ ایک چھوٹا سا بار سمجھا جا سکتا ہے لوگوں سے صحیح تو کوئی نہیں یار د زیړو دا ګیلاسونو ډک و د خیره قومی اسمبلی کے ایک حلقے کا اور یہ ہے این65 چٹلال جو جہاں سے مسلم لیگ کاف کے چودھری صالح حسین صاحب نے ایز پر ایکسپیکٹڈ یہ میدان مان لیا ہے. ضمنی الیکشن میں انہوں نے لیا ہے پرمیش ورما ایکسیلنٹ. ہاؤ آر یو؟ 1 لاکھ ووٹ ضمنی الیکشن میں بڑا ووٹ ہوتا ہے جی. این65 چٹلال 2 سے میدان مار لیا مسلم لیگ کاف کے چودھری صالح حسین نے 98,364 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر آئے ہیں. کوئی اور نہیں بلکہ پاکستان کے امیدوار محمد یعقوب جنہوں نے لیے ہیں 34,811 ووٹ. دوسرے نمبر پر آنے والے تحریک لبیک پاکستان کے محمد یعقوب نے لیے ہیں. یہ سیٹ پاکستان مسلم لیگ کاف کی تھی اور پاکستان مسلم لیگ کاف نے بہت آرام سے یہ سیٹ اپنے پاس ہی رکھی. 98,354 تھرڈ جنریشن ہے جو کہ قومی اسمبلی میں پہنچے. پارلیمنٹ میں چودھری تھا, اس کے بعد ان کے بیٹے چودھری شجاعت حسین چودھری, اس کے بعد پھر تھرڈ ہے صالح حسین صاحب. 25 جولائی سے لے کے 14 اکتوبر تک ووٹر نام ہوا, زیادہ اضافہ ہوا کہ مریدوں میں. یہ ویسے اس کا جواب میں کیسے دے سکتی ہوں؟ یہ تو سلسلے چلتے رہتے ہیں نا. ڈاکٹر ایس این نہیں وہ گدیوں کے سلسلوں میں کہیں سلام سنگ یہ معصوم سوال کیا سن نے تو اس کو آپ کو نہیں آ رہا. اس کے بعد میرا بالکل جواب نہیں. وسیم آپ ہلو السلام علیکم. خیر ٹھیک ٹھاک ہے. پوزیشن دغه روان دی پیښور سیټو 78 پی کې 78 راخذ په حق کې روان دی. صادره پیغام په خپل سیټ مخکې شوی شاید ہوگی. کوارسونو ووټ والی بچیا وې ګټې برانا نه ووټونو باندې ګټلې. ثناء الله هني عالمگیر مخکې روان دی. خدام شو هغه بلور دلیم را ورګه ها بلور دلیم را لا आवाज خراب شوی دی یار. هرګه هغه د مبارک شاه هغه کنه بشیر بلور خزو ګټلا. ہاں لیکن یہ کہ ہم نے مرکز میں جو کچھ کیا نام کا بہت مشہور تمام کو سلام پیش کرتا ہوں. ازوی ناز یار ازوی ډېر قابل سره خبر ہے. اپنی جان ڈاکوں میں ڈالی اور صبح شام دوڑے. عورتوں نے بھی اتنا کچھ کیا یاری اسی دی وای نو دا سیټ بم دا خیر د غل راځي. ازوی ز پی ټی آی والے مو خو کوم نو نصرت خان چکزای بلور صحیح میں پریس کانفرنس کر رہے تھے. بٹی صاحب واپس پنجاب کی طرف آتے ہیں. یہ چودھری برادران نے بڑا زبردست پولیٹیکل کم بیک کراچی کے دغه ګټه عالمگیر خان یہ کہہ رہے کہ پی ٹی آئی نے جو عالمگیرو هغه لگا نه پیکسٹ والا پی ٹی آئی صاحب کی ایک
सियासी बसीरत को कंपेरेटिवली हेलो। मोहम्मद सलाई भी मेरा ख्याल है वाक़ई मेजोरिटी से जीती हाँ। है और फारूक साहब भी जीती है। जो सीट पीटीआई ने खुद छोड़ी थी वो इमरान हाँ। साहब ने उसमें थोड़ा सा बज़ाहिर अभी तक सही जगह में फारूक साहब आगे जा रहे हैं। इसका मतलब है पीटीआई को थोड़ा सा रिविजन करना होगा अपनी पॉलिसियों का कि वो किस तरह चल रहे हैं। अभी 12 वोट वो फवाद कराची आलमगीर उगटला माशाल्लाह देव तहकीकात कर रहे हैं कि 12 वोट ज्यादा कैसे पड़ गए खालिद साहब। हालांकि दूसरी तरफ वही फवाद वली साहब कह रहे हैं कि इनका फॉरवर्ड ब्लॉक तैयार है, हम लिहाज कर रहे हैं, तो नेशनल में फॉरवर्ड ब्लॉक तैयार है और फिर 12 वोट लेकिन ये माने वो पीटीआई वालों ने नून को दे दिए हैं। पंजाब में सेनेट के इलेक्शन पेशावर से आखिरी उगटो सेनेट के इलेक्शन अभी आखिरी सरवर साहब वाली थी नहीं फवाद ने कहा ये माने फवाद ने मैं आपको मेरे पास कैलकुलेशन है ना, गलत है। फवाद ने है वहाँ अभी मारा गया सुबाई सुबाई अगर उन्होंने दिए पता नहीं कहाँ से नंबर देखा है। हमारा ख्याल है उनके साथ 3 आदमी थे, उनमें से 2 ठीक है 78 पिछा और 13 के 75% का गैर सका नतीजा वोट उनके रिजेक्ट हुए। ठीक है, 13,193 शुरू हुआ है बल सौ पीटीआई ये 3 वोटों का टोटल फर्क था। इससे 3,000 पर हो गया 1.5 दिन ड्रेजर रहा वो मक्खी इमरान खान साहब की एक और नशिस्त है जहां पर उन्होंने हराया था एमकेएम के अली रजा आबदी साहब को 60,000 प्लस के मार्जिन से। इसके 41 पोलिंग स्टेशन के गैर सरकारी नतायज के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और फिक्सड के आलमगीर खान साहब 10,000 वोट है किसी आलमगीर खान साहब 10,110 वोट लेकर हैं आगे, जबकि एमकेएम के आमिर चिश्ती सिर्फ 3,000 है दूसरे नंबर पर। डेलगडे करुण करी मादा दा पखेर आले का दमको अपल चैनल के पखेर आले वही एमकेएम के आमिर वलीउद्दीन चिश्ती के हां नदार डेर तकड़ा ले लकरा कराचे पड़े कार करो बगैर ना आपको साथ साथ एनएस 60 पिंडी का भी नतीजा बता देते हैं। यहाँ पर इलेक्शन नहीं हुआ था हनीफ अब्बासी साहब की हिरासत में होने की वजह से। एनएस 60 पिंडी 16 पोलिंग स्टेशन का गैर सरकारी गैर हतमी नतीजा ये, जिसके मुताबिक पीटीआई के राशिद शफीक जो कि शेख रशीद साहब के रिश्तेदार भी हैं, इन्होंने लिए 14,713 वोट, जबकि मुस्लिम लीग नून के सज्जाद खान साहब 10,302 वोट लेकर हैं दूसरे नंबर पर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के राशिद शफीक 14,713, मुस्लिम लीग नून 10,302 वोट गैर सरकारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो अपनी वो वेव थी उसको है और एमक्यूएम की मुश्किलात अभी खत्म नहीं हो रही। खासतौर पर फारूक सत्तार साहब ने जो बयान दे दिया ना उसकी वजह से उन्होंने कहा मैं मासूमाना सवाल आता है, उन्होंने कहा मैं एमक्यूएम को मजीद बर्बाद नहीं होने दूंगा, तो गुंजाइश रह गई है तो वो बर्बाद अब रह क्या गया उसके अंदर वाली बात है। मर्दा नगोई जे हसन ने असर वही जे सफ बोले दा जेड़ी जरी को इब्राहिम बखैर अली नजीब हसन तलहा सैयद जमाल सैयद जमील और मोहम्मद हयात जो पूछ रहे थे वो कंफर्म कर ली है। चकवाल में नून लीग का उम्मीदवार था और पार्टी ने टिकट भी दिया था, लेकिन वो चौधरी साहब के हक में 10 बदलाव हो गया था और पार्टी पॉलिसी से हट गई, जाती पॉलिसी पे आ गए और इस तरीके से फैसले किए। पार्टी का टिकट अयाज हुसैन जमाली दिया कोई उनको पूछा गया मेरे अम्मी के जिगर का ऑपरेशन है, जो भाई मेरी मदद करना चाहते हैं वो इस नंबर पे मेरा विदा करें। हमारी अफसर आगे हुए हैं। मीनवाइल काशिफ अब्बासी साहब कुछ कहना चाह रहे हैं? जी सर मैं कुछ नहीं कहना चाह रहा, मैं तो बातों से महसूस हो रहा। अच्छा सर ये एन 131 की कितनी इंपॉर्टेंस है काशिफ भाई? अगर ये नतीजा अगर वही रहता है जो कि अभी फिर बखैर अली रहमत जबार अगर ये नतीजा वही रहता है 7-7 के हक में, क्या कितनी बड़ी विक्ट्री होगी? ये साद रफीक साहब की बात है। लेकिन मैं पर्सनली एक्सपेक्टेड रिजल्ट होगा। 3-4 एडवांटेजेस हैं साद रफीक साहब के सिलेक्शन, ऑब्वियस एडवांटेज। हमारे अख्तर साहब बाहर से आए हैं, पीटीआई के कैंडिडेट, तो पीटीआई का वोटर अगर 10% भी बाहर बैठ जाए 100 में से 90 वोट डाल भी दे और 10 ना भी डालें
500 की लीड थी टोटल साद रफीक साहब के मुकाबले में इमरान खान साहब की 500-700 वोट। तो मुझे तो थ्रू आउट ये लग रहा था कि साद रफीक साहब इलेक्शन शुरू होने से पहले इस मुकाबले में थोड़ा सा आगे होंगे। दूसरा, ऑपोजिशन सारी इकट्ठी होगी, हुकूमत की तरफ से बजट भी आया है, बहुत से ऐसे इश्यूज हैं कि जो नुकसान देंगे और PTM-LN का फायदा है इस चीज का। तो एक्सपेक्टेड रिजल्ट होगा साद रफीक साहब का जीतना मेरे ख्याल में। मादद हुई सलामुना ओके, अच्छा आप ये हसन खान बहुतून पीछे वाला तैयार है कंट्रोल रूम आ जाए। आइए जी, NA-53 अगेन एक और नशर जो कि इमरान खान साहब जीते थे, शाहिद खाकान अब्बासी साहब को हराया था। यहाँ के 206 पोलिंग स्टेशन के गैर सरकारी गैर रस्मी नतायज के मुताबिक PTI के अली नवाज आवान साहब ने लिए 33,245 वोट आगे हैं। मुस्लिम लीग नून के वकार अहमद ले सके हैं सिर्फ 18,123 वोट, और ये है 206 पोलिंग स्टेशन का गैर सरकारी गैर रस्मी नतीजा। PTI 33,200